जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से। आज हम देखने जा रहे हैं वीडियो इमरान खान के बारे में। सर एक और सवाल है। गफूर हैदरी साहब ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान जी, पिछले साल जब यहाँ धरना करने आ रहे थे तो उन्हीं दिनों पे जनरल बाजवा साहब आर्मी चीफ ने उनको मुलाकात के लिए बुलवाया और उन्होंने कहा कि हम नवाज शरीफ के खिलाफ जो कुछ कर रहे हैं तुम साइड पे आ जाओ, दरमियान में नहीं आना। कुछ ऐसा हुआ? आर्मी चीफ ने कहा हो कि आप पीछे उठ जाओ भाई। देखिए जी, मैं इनकी कोई बात मानने के लिए तैयार ही नहीं हूँ। मेरा प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट है। हर मुल्क की तारीख में कोई ना कोई एक टर्निंग पॉइंट आता है। टर्निंग पॉइंट का मतलब कि एक फैसला कौन वक्त आ जाता है, क्या इस मुल्क ने अब ऊपर जाना है या नीचे आना है। ऐसा पाकिस्तान का टर्निंग पॉइंट है। ये जितने बड़े बड़े इस मुल्क के डाकू हैं, ये सब इकट्ठे हो गए। मेरा पहला एड्रेस जब मैंने पहला वजीर आजम बन के एड्रेस किया था, उसमें सुन लें, मैंने कहा ये सब इकट्ठे होंगे, जमहूरियत के नाम पे इकट्ठे होंगे या कोई और दे देंगे जी, महंगाई होगी, कुछ इकट्ठे इन्होंने होना है। मकसद इनका ये सिर्फ एक होगा, अपना पैसा बचाने के लिए, क्योंकि इनको ये डर है कि मैं इनको एनआरओ नहीं दूंगा। इनको पता है कि मैं नहीं दूंगा, इसलिए -1 भी कहते रहते हैं। तो मैंने पहले से पेशन गोई की थी कि सब इकट्ठे होंगे और ये प्रेशर डालेंगे पाकिस्तान के इदारों पे, मेरे पे प्रेशर डालेंगे। इनको पता है कि मैं नहीं मानूंगा, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की अदलिया पे प्रेशर डालना है, नैब पे प्रेशर डालना है, पाकिस्तानी फ़ौज पे प्रेशर डालना है। अब पाकिस्तानी फ़ौज खुद जवाब नहीं दे सकती। अब ये जो मर्जी कहते रहे, हम पॉलिटिशियन तो जवाब दे सकते हैं ना अदलिया जवाब दे सकती है, ना फ़ौज जवाब, ना नैब जवाब दे सकती है। और इन्होंने पूरा प्रेशर डालना था इन पे, और डालेंगे और डाल रहे हैं। अब इसके अंदर अगर हमारा मुल्क खड़ा हो गया इन चोरों के खिलाफ, पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी। मेरी यकीन करें नदीम, ये मेरा ईमान है कि इस वक्त अगर हम इनका प्रेशर बर्दाश्त कर गए इन चोरों का, ये मुल्क एक वो मुल्क बनेगा जो इसने बनना था। ये सबसे तेजी से ऊपर जाएगा मुल्क। अगर हमने किसी किस्म का इनके साथ कॉम्प्रोमाइज कर दिया, उसके बाद मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मुल्क का एक मॉरल कोलैप्स होता है। देखें, मुल्क तबाह कभी भी चोरी से नहीं होता। मुल्क की जब इखलाकियत तबाह होती है, जब आप अच्छे बुरे की तमीज़ ख़त्म कर देते हैं, जब इन चोरों को आप डेमोक्रेट्स कह देते हैं, जब इन चोरों के प्रेशर में आके आप इनसे डील्स कर देते हैं, तब मुल्क तबाह होता है। जनरल मुशर्रफ के 2 एनआरओज ने जितना नुकसान इस मुल्क को दिलवाया है, हमारे जो सारे मसले हैं आज जो हम फंसे हुए हैं, जो आधा पैसा इकट्ठा करते हैं टैक्स का, वो कर्जों की, इनके लिए हुए कर्जों की किस्तों पे चला जाता है। मुल्क कैसे चलेगा? सो ये मेरी पहले बात सुन लें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना। वो 2 एनआरओज जो जनरल मुशर्रफ ने दिए, उसके बाद करप्शन इशू खत्म हो गया। इन 2 पार्टीज ने 10 साल में जो पाकिस्तान से किया है, कोई दुश्मन नहीं कर सकता था। मुझे कोई आज बता सकता है कि आपका कर्जा 6 ट्रिलियन से पहुंच गया, 3 लाइबिलिटीज पहुंच गई 30 ट्रिलियन पे। जब आप कर्जा लेते हैं ना नदीम, तो आप कोई ऐसी चीज करते हैं, आप प्रोजेक्ट मसलन MLN1 हम अब कर्जा लेके बना रहे हैं ना, जो रेलवे लाइन अब हम बना रहे हैं, वो 3 साल के अंदर हम एस्टिमेट करते हैं कि वो अपना पैसा वापस करना शुरू कर देगी। यानी जब आप इन्वेस्ट करेंगे तो उससे उतना वो आमदनी करेगी कि आप कर्जे वापस कर देंगे। इन्होंने जो प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, वो बजाय कर्जे वापस करने के मजीद और कर्जे चढ़ा रहे हैं। 10 सालों में इन्होंने कर्जा भी चढ़ा दिया। हमारे पास कोई वेल्थ क्रिएशन, दौलत बढ़ाने के लिए इन्होंने चीजें भी नहीं छोड़ी। आज मुल्क को मकरूज करके, और आज हमारे से जवाब मांग रहे हैं कि जी जवाब दें कि ये हालात क्यों इतने बुरे। जनरल आसिम बाजवा आपके साथ हैं और उनके ऊपर जो इल्ज़ामात की नोयत है काफ़ी संगीन है, और इल्ज़ामात कहते हैं कि उनकी 99 कंपनीज़ हैं। 99 नहीं होंगी तो कम होंगी, लेकिन बहरहाल उनके फ्रेंचाइजीज़ हैं। पापा जॉन्स का जिक्र आ गया, उनके बच्चों की, अहलिया के। ऐसी नोयत दूसरे लोगों पर आई तो आपने उनके ऊपर टीम्स बनाई, JITs की तश्कील की, वाजिद ज़िया को बोला तहकीक करो। पनामा में ऐसे हुआ, अभी आपने क्लीन चिट दे दी, वो कैसे? देखिए नदीम, पहले तो मैं वाज़ेह कर दूं, जब आप इम्तियाज़ करते हैं, जब आपका जो एहतसाब होता है वो अक्रॉस द बोर्ड नहीं होता, वो एहतसाब फिर नहीं होता।
یا آپ کا احتساب سب کے لیے ہوتا ہے یا کسی کے لیے نہیں ہوتا. آج تک پاکستان میں جب سے نیب بنی ہے جی آج تک نیب کے ہوتے ہوئے کرپشن بڑھتی گئی ہے. کیوں بڑھی ہے؟ اب جا کے یہ 2 سال چھوڑ دیں, اس سے پہلے نیب کے ہوتے ہوئے کرپشن بڑھتی گئی. نیب کا تو کام تھا کرپشن کم کرنا. وہ کیوں ہوا؟ کیونکہ نیب فرق کرتی تھی اپنے اور دوسروں میں. یعنی کمزور طاقتور ہوا, اس کے پاس ووٹس ہوئی, اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے لیے نہیں, اس کے لیے اور قانون بن گیا. جو دوسرا ہے جو کمزور ہے, ڈسپینسبل ہے, اپوزیشن میں, اس کے اوپر ہو گیا. یہ جب آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بھی ان کی کوئی وجہ تھی نا کہ انہوں نے اٹھا کے مسلمانوں کو کہاں سے پہنچا دیا, کوئی وجہ تھی. اس کے اندر ان کی ایک بہت بڑی یہ ان کی جو حدیث ہے کہ بڑی قومیں تمہارے سے پہلے تباہ ہوئی جدھر ایک قانون طاقتور اور ایک کمزور کے لیے. اگر ہم یہ طاقتور اور کمزور میں فرق کریں گے, پاکستان میں کبھی بھی ہمارا ملک آگے نہیں بڑھے گا اور کبھی بھی اس ملک میں چوری نہیں ختم. آپ پھر اس اصول کا اطلاق کیا کیوں نہیں؟ ایک ان کے اوپر الزام لگا, انہوں نے آ کے بڑی تفصیلی میں پوری ایک ڈاکیومنٹ پروڈیوس کی کہ جی یہ جواب ہے ان سب کے. اب اگر کوئی وہ آگے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ کوئی ڈسپیوٹ کرتا ہے اس کو ہمیں وہ دے, ہم اس کو کروا دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, آپ کو تحقیقات نہیں کروانی چاہیے ایز پرائم منسٹر, جیسے آپ نے باقیوں کا کہا واجد ضیاء کو دیکھو شوگر میں کیا ہوا, پاناما میں کہا گیا دیکھو نواز شریف کے پاس کیا ہوا, یہاں پہ بھی آپ کرتے ہیں تاکہ ٹرانسپیرنسی کے تقاضے پورے ہو جاتے ہیں. میں آپ کو واضح کر دوں, انہوں نے ابھی تک جو ہمیں چیزیں پریزنٹ کی وہ ہم نے دیکھی, انہوں نے سارے کی چیزوں کے جواب دیے ہوئے تھے. اگر کوئی مزید, اب دیکھو انہوں نے تو پبلک ڈاکیومنٹ ہے نا, کوئی بھی مزید اگر اسے کویسچن کرتا ہے ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے. میں بالکل کروں گا. اور میں آپ کو آج کہہ رہا ہوں کہ میری نظر میں جب آپ اپنے چوروں میں اور دوسرے چوروں میں یا اپنے کرپٹ میں اور دوسرے کرپٹ میں جب فرق کرتے ہیں, احتساب ختم ہو جاتا ہے. تو جنرل آصف باجوہ کے اوپر آپ تحقیقات کروائیں گے؟ اگر مجھے کوئی, انہوں نے دیکھیں نا, میں آپ پھر سے آپ کو کہتا ہوں, انہوں نے ان کے اوپر الزام لگے, ہم نے انہوں نے پھر پوری اس کے اوپر جواب دیا ہمیں, اور جواب انہوں نے دکھایا. ہم نے لا منسٹر کو بھی کہا, فاروق نسیم نے ان کے ساتھ, انہوں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے چیک کیا. جب انہوں نے کہا کہ جی یہ انہوں نے آنسر کر دیا, ہم اب اگر کوئی اور آگے مزید کہتا ہے تو ہم اس کی انویسٹیگیٹ کریں گے, ضرورت پڑی ایف آئی او کو دے دیں گے. سو یو آر ناٹ موونگ ہیڈ انلیس کہ کوئی کمپلین اور آپ کو آئے, کیونکہ نواز شریف نے کہا تھا مجھے تو قطری کھاتا ہے, میرے وہ دادا میاں کوئی جائیداد تھی, اس نے کہا حسین کو دے دو, تو وہاں پہ بات قابل قبول نہیں تھی, تحقیقات کروائی گئی. دیکھیں تو شاید آپ کو ایون ہینڈیڈ رہنا چاہیے. آپ نے نبی پاک کی سیرت سے حوالہ دیا, تو اس سے بڑھ کر تو ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے نا. تو ایون ہینڈیڈ رہے, میرے خیال میں مثال قائم کریں, بسم اللہ کریں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس میں کبھی بھی ہمیں فرق نہیں کرنا چاہیے, یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور جس دن ہم نے کرنا شروع کیا یہ سارا احتساب کا عمل ختم ہو جائے گا, کیونکہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کی طاقت اس کی اخلاقی قوت ہوتی ہے. میرے پاس بندوقیں نہیں ہیں, میرے پاس صرف اخلاقی قوت ہے, اور جس دن میں نے یہ امتیاز کیا وہ ختم ہو جائے گی. لیکن میں آپ کو ایک اور چیز کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں سر, پرائم منسٹر کے پاس سب سے بڑی چیز لوگوں کی قبولیت ہے. وہ لوگ تب تک آپ کو قبول کرتے رہیں گے جب تک انہیں یہ یقین ہے کہ عمران خان جو کہہ رہا ہے وہ پریکٹس کر رہا ہے, اور آپ کو اپنے عمل سے ثابت کرنا ہے. جب تک کریں گے لوگوں کی سپورٹ آپ سے جائے گی نہیں, چاہے کچھ ہو جائے. یہ آپ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ میں یہ جو وہ واحد پاکستانی پولیٹیشین ہوں جس کو اللہ نے سب کچھ دیا تھا پولیٹکس میں آنے سے پہلے. مجھے کسی چیز کی کمی نہیں تھی. جو مجھے شہرت ملی تھی کسی پاکستانی کو نہیں ملی. جو میرے پاس, جتنا میرے پاس پیسہ تھا میری ضرورت کے لیے بہت تھا, جو میرا لائف سٹائل تھا اس کے لیے بہت تھا. میں صرف آیا تھا کیونکہ میں پاکستان کی پہلی جنریشن ہوں جو آزاد ملک میں پیدا ہوا تھا. میرے ماں باپ غلام ہندوستان میں پیدا ہوئے تھے, اور ہم نے دیکھا تھا پاکستان کو اوپر جاتے ہوئے اور پھر نیچے آتے ہوئے. سو میں ایک مشن کی طرح اس میں ہوں. میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, یہاں میں اپنے گھر کے خود خرچے دیتا ہوں. جی دوستوں, جی کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اچھی لگی ہو تو ایک لائک تو بنتا ہی یار. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.